सबक नंबर 14 में हमें 5 चीजें पढ़नी है। कितनी चीजें? नंबर 1, फेल माजी की तारीफ। फेल माजी की फेल कहते हैं काम को, माजी कहते हैं गुजरे हुए जमाने को। गुजरे हुए जमाने को। तो फेल माजी का मतलब वो काम जो गुजरे हुए जमाने में हुआ है। आसान तारीफ। फेल के माने काम, माजी के माने गुजरा हुआ। फेल माजी का मतलब क्या हुआ? वो काम जो गुजरे हुए जमाने में हुआ हो। यानी आपके बोलने से पहले जो जमाना है ना, वो माजी है। जो कुछ मैंने बोला वो भी माजी है। वो क्या है? बोल रहा हूं ये हाल है, बोलूंगा आगे ये मुस्तकबिल। तो फेल माजी की तारीफ वो काम जो गुजरे हुए जमाने में हुआ हो। नंबर 2, फेल माजी के 3 वजन है। कितने वजन? फेल माजी के 3 वजन है। नंबर 1 आपने पढ़ा भी होगा, फिर समझे। फ़अला, फ़अला, फ़अला। ये 3 वजन बहुत अहम है। 3 वजन क्या है? बहुत अहम है। अब जो भी आप रूट वर्ड्स जो होंगे ना, मसलन कतब है, काफ अलग अलग, ता, बा। तो जब इसका वजन आप तलाश करेंगे फेल माजी में, यानी फेल माजी के बस यही 3 वजन है। अगर आपने तवज्जो से समझा सुना इसको, तो आज मसला हल होगा फेल माजी का। फ़अला, फ़इला, फ़अला आपने याद रखना है। फ़अला, फ़इला, यानी ऐन कलमे की हरकत की तब्दीली के साथ। फ़अला, फ़इला, फ़अला, जबर जेर पेश, है ना, आसान बिल्कुल। फ़अला, फ़इला, फ़अला। अब जो भी रूट वर्ड्स आप एक जगह लाएंगे ना, हुर्फ़े माद्दा कहते हैं उर्दू में इनको, हुर्फ़े माद्दा। उनका वजन या तो फ़अला पर होगा, या फ़इला पर, या फ़अला पर होगा उनका वजन। मसल काफ ताबा, काफ ता, जब इसको मिलाते हैं आप, बनता का ताबा, क्या बनेगा? तो ये फ़अला के वजन पर है। किसके वजन पर है ना? कतबा, फ़अला। देखो जबर, फा कलमे पर जबर, यहां भी इसको फा कलमा ही बोलते हैं। ऐन कलमे पर जबर, तो ऐन कलमे पर, लाम कलमे पर जबर, बा कलमे पर, है ना, बिल्कुल आसान। नंबर 2 फ़इला, क्या? लाम, बा, सीन, लाम, बा, ये रूट वर्ड्स है ना, इसको आपने इस वजन पर लाना है। ये भी फेल माजी बनेगा। क्या बनेगा? यानी काफ, ता, बा, ये रूट वर्ड्स थे, है ना। इसको आपने इस वजन पर लाए तो क्या बना? ये कतबा। क्या बना? ये लाम, बा, सीन, लबिसा, क्या है? लबिसा। इसको आप इस वजन पर लाएंगे, लबिसा। क्या? लाम जबर ला, फाजिल फिर, ऐन जेर हो गया, बाजेर, लाम जबर, सीन जबर। इसको कहो आप लाम फा कलमे पर यहां जबर, तो यहां भी जबर। ऐन कलमे पर जेर, तो यहां भी ऐन कलमे पर, लाम पर जबर, तो यहां पर लाम कलमे पर है। तो सीन, इसको लाम कलमा बोलते हैं, पढ़ा है ना आपने। तो फा कलमा, ऐन कलमा, और तो क्या बना इस वजन पर? लबिसा। क्या बना? लबिसा। नंबर 3 काफ, रा, मीम। काफ, रा, मीम, ये रूट वर्ड्स है। अब इसको इस वजन पर लाना है। किस वजन पर? फ़अला के वजन पर। तो क्या आएगा? करूमा। क्या? तो आप जितने भी रूट वर्ड्स आप अरबी में तलाश करेंगे ना, आप उससे माजी बनाना चाहते हैं। क्या बनाना चाहते हैं? तो या तो वो फ़अला के वजन पर होगा जैसे कतबा, या वो फ़इले के वजन पर होगा जैसे लबिसा, या फ़अला के वजन पर जैसे करूमा। तो ऐसे बहुत सारे, जैसे ज़राबा, समिआ, ऐसे ही करूमा, इसी वजन पर माजी बनेगा, इसी वजन पर। तो वजन आपने याद रखना है, तो सारा मसला क्या होगा? हल होगा। होगी 2 चीजें। नंबर 3 जुमला फेलिया जो होता है ना, फेलिया, जुमला फेलिया। एक तो फेल, मसलन याद रखना आपने, फेल प्लस फाइल,
और इज इक्वल टू क्या होगा, ये जुमला फेलिया। जुमला बिल्कुल आसान। इन्हें जो जुमला फेलिया होता है, जुमला इसमिया, जुमला फेलिया किसको कहते हैं, फेल फाइल, फेल और ये बनेगा जुमला फेलिया, फेल फाइल जुमला। और नंबर कितने पढ़े हमने, नंबर 4 आपको याद रखना है, ये जो फाइल होता है ना, फाइल, ये कभी इसमें जाहिर होता, कभी इसमें जमीर, कभी इसमें जाहिर, मतलब पहले इसमें जमीर लेते हैं। आप कहते हैं ये जो फाला, क्या फाला, फाला का तर्जुमा है उस एक मर्द ने किया, उस एक मर्द ने किया, और फालत के माने उस एक औरत ने किया। फाला किया उस एक मर्द ने, फालत किया उस एक औरत ने। तो इसमें जो फाइल है ना, इसके अंदर जमीर है हुआ, इसको कहते हैं इसमें जमीर। तो फाला फेल है, इसके अंदर फाइल हुआ, इसमें जमीर है, इसमें फालत फेल है, इसके अंदर हिया, इसमें जमीर फाइल है, इसमें जमीर क्या है, या फाइल लफ्जों में होगा। फाइल क्या होगा, आप कहते हैं फाला ज़ैदुन, फाला, अब फाला फेल ज़ैदुन फाइल, ज़ैद ने किया, ज़ैद ने किया। आप कहते हैं फालत फातिमतु, फालत फातिमतु, फातिमा ने किया। तो यहां फाइल इसमें जाहिर है। तो फिलहाल आप इतना याद रखिए कि फेल के साथ फाइल जरूर होगा, फेल के साथ फाइल जरूर होगा, या तो वो जमीर होगी अंदर इसके, या वो इसमें जाहिर होगा, जैसे आपको बताया ज़ैद। उसके बाद आप याद रखिए फेल माजी जो होते हैं मबनी होते हैं, क्या होते हैं, मबनी होते हैं। नंबर 5 याद रखिए आप, फेल माजी में अलामत फाइल क्या क्या है, अलामत फाइल, ये भी आप सरफ में पढ़ चुके हैं। जैसे फाला में हुआ, फाला में, फाला में अलिफ है ना, फालू में वाव, फालत में हिया, फालना में नून है ना, फालता में ता, फालतुमा में तुमा, फालतुम में तुम, फालती में ती, फालतुमा में फिर तुमा, फालतुन्ना में तुन्ना है ना, फालतु में तु, और फालना में ना। तो यह है अलामात फाइल, अलामात फाइल फेले माजी में, फेले माजी में। तो आइए अब हम सबक पढ़ते हैं। ये चीजें आपको कॉपी में नोट करनी है, याद रखनी है, ताकि सबक का समझना आसान हो। फिलहाल ये आप मुख्तसर पढ़ रहे हैं, मुख्तसर, आगे जाकर ये चीजें और वसी होंगी, तफसील के साथ आपके सामने आती जाएंगी। देखिए अद-दर्सुर राबि अशरा, 14वां सबक। तो अद-दर्सुर राबि अशरा नक़रउ अल-यौम अद-दर्सुर राबि अशरा, आज हम 14वां सबक पढ़ रहे हैं। तरकीब तो पिछले कई असबाब में बता चुके हैं, ये जुमला फेलिया खबरिया बनेगा। उसके बाद देखिए अल वलदु ज़हब इलल मदरसति, लड़का मदरसे की तरफ गया। ये तरफ इब्तिदाई क्लास में पढ़ा जाता है, लड़का मदरसा गया, लड़का। तो आपने तर्जमे पर तवज्जो रखनी है, लड़का मदरसे गया, लड़का मदरसे गया, तो माजी है या मुजारा, माजी गया। अल बिन्तु खरजत मिनल फस्ल, लड़की क्लास से निकली, तो निकली माजी है मुजारा, माजी। तो इसी पर आपने तवज्जो रखनी है। अल औलाद लइबू फिल मैदान, बच्चों ने मैदान में खेला, बच्चों ने। अल बनातु दरसनल कुरानल करीम, लड़कियों ने कुरान करीम का दरस दिया। दर्रस भी पढ़ सकते इसको, दर्रसनल कुरानल, तो लड़कियों ने कुरान करीम का दरस दिया, ठीक है। हल अकलत ताम या हामिद, क्या ऐ हामिद क्या आपने खाना खाया, ऐ हामिद, या हर्फ निदा है, या क्या है, ऐ हामिद क्या आपने खाना खाया, तो ये भी माजी है। हल शरीब तिल लबन या ज़ैनब, ऐ ज़ैनब क्या आपने दूध पिया, शरीबती, शरीब, शरीबता मुज़क्कर, शरीबती मुअन्नस।
ہل قرأتم اللغۃ العربیۃ یا اولاد، کیا تم نے عربی زبان کو پڑھا ہے اے بچوں، اے لڑکوں، کیا تم نے عربی زبان کو پڑھا ہے، ماضی۔ ہل حفظتن الدرس یا بنات، اے لڑکیوں، کیا تم نے سبق یاد کیا ہے، کیا تم نے سبق ہے نا، آسان بالکل، جہاں آپ کو مشکل لگے سوال پوچھ سکتے ہیں آپ۔ حفظتن، تم نے حفظ کیا، انہیں یاد کیا۔ انا دخلت الفصل، میں کلاس میں داخل ہوا، میں کلاس میں داخل ہوا۔ نحن كتبنا الواجبات، ہم نے ہوم ورک لکھا، یعنی ذمہ داری، واجبات ذمہ داری۔ من ذهب الى المدرسة، کون شخص مدرسہ گیا، کون شخص تو اسکول گیا بھی آپ کہہ سکتے ہیں۔ حامد و خالد ذهبا الى المدرسة، حامد اور خالد دونوں مدرسہ گئے۔ تو آپ کو یاد رکھنا اس میں کچھ صیغے واحد کے ہیں، کچھ تثنیہ کے ہیں، کچھ جمع کے ہیں، ایسے کچھ مذکر کے اور کچھ مؤنث کے ہیں۔ من جلس علی الفراش، من جلس، کون شخص بیٹھا بسترے پر، کون شخص بیٹھا زینب، دیکھو میں نے بتایا تھا کل آپ کو کہ من مذکر مؤنث واحد تثنیہ جمع سب کے لیے آتا ہے نا، یہ بھی بتایا تھا اگر شروع میں آئے جملے کے تو اس میں استفہام ہوگا، اس میں تو یہاں کیا اس میں، تو یہی آپ جب بار بار بولیں گے، لکھیں گے، پڑھیں گے تو آپ کے دماغ میں نقش ہوگا، ورنہ ایسے بھول جاتا ہے انسان۔ کون بیٹھا بسترے پر، زینب و سعاد جلستا، دیکھیں جلست جلستا، جلست دونوں بیٹھ گئی کہاں، بسترے پر۔ حل رأیتم المدرس، کیا تم دونوں نے استاذ کو دیکھا، یہ مذکر بھی ہو سکتا اور مؤنث بھی، کیا تم دونوں نے استاذ کو دیکھا، نعم جی ہاں، رأیناہ ہم نے اس کو دیکھا ہے۔ تو صیغے آپ پہچان رہے ہوں گے۔ ماذا سقط من الشجرۃ، ماذا کون سی چیز گر گئی، سقط من الشجرۃ درخت سے، کون سی چیز درخت سے گری، الاوراق سقطت منہا، پتے منہا درخت سے گر گئے، پتے سقطت، دیکھو غیر عاقل کی جمع واحد مؤنث کے درجے میں ہوتی ہے، الاوراق غیر عاقل ہے نا، اس لیے سقطت واحد مؤنث غائب کا صیغہ آیا یہاں پر۔ تو جو قاعدہ ہم پیچھے پڑھتے ہیں جب کتاب میں آئے تو فوراً آپ کا دماغ اس کی طرف جانا چاہیے، اس سے قواعد یاد رہتے ہیں، ازبر ہو جاتے ہیں۔ 12 سبق مکمل ہو گیا، جو چیزیں آپ کو پہلے بتائی وہ ساری سبق میں ہے، اس میں آپ کو صیغے پہچاننے ہیں اور ان کے ساتھ فاعل کو پہچاننا ہے، ٹھیک ہے، اور دیکھنا کہ جملہ اسمیہ ہے جملہ فعلیہ ہے۔ القاعدۃ الفعل الماضی، فعل ماضی، هو الفعل الذی، وہ فعل ہے، وہ فعل ہے، یدل جو دلالت کرتا ہے، علی وقوع حدث فی زمن ماض، جو دلالت کرتا ہے کسی کام کے واقع ہونے کا، دلالت کرتا ہے کسی کام کے واقع ہونے پر، یہ ترجمہ زیادہ بہتر ہے یہاں کتاب کے اعتبار سے، جو دلالت کرتا ہے کسی کام کے واقع ہونے پر زمانہ ماضی میں، زمانہ یعنی گزشتہ گزرے ہوئے زمانے میں کسی کام پر دلالت کرے اس کو فعل ماضی کہتے ہیں۔ جیسے جلس الطفل، لڑکا بیٹھا، لڑکا نہیں بچہ، بچہ تو کب بیٹھا، ماضی میں۔ قام المدرس، استاذ کھڑا ہو گیا، یہ آپ تب بول رہے ہیں جب استاذ کھڑا ہو چکا ہے، یہ آپ تب بول رہے ہیں جب بچہ بیٹھا ہوا ہے۔ تو جو انسان نے بولا نا وہ ماضی بن گیا، وہ کیا بن گیا، ماضی۔ آگے دیکھتے جائیے، تأمل غور کیجیے، تصریف الفعل الماضی، تصریف الفعل الماضی، فعل ماضی کی گردان پر، تصریف کیا کو، گردان، یاد رکھنا ہے عربی میں تصریف کہتے ہیں گردان کو، تو غور کیجئے فعل ماضی کی گردان پر
کون سی؟ معروف. فعل ماضی معروف کی گردان پر غور کیجئے. فعل ماضی معروف کی گردان پر کما یلی جو آگے آ رہی ہے. یلی جو ملی ہوئی عبارت کے ساتھ. تو یہ آپ پڑھ چکے ہیں صرف میں بھی، نحو میں بھی، اس کتاب میں بھی. تو یہ گردان آپ کو یاد کرنی ہے یہاں پر. اور ساتھ میں سیگا بھی بتانا آپ کو، اور ساتھ میں علامت فاعل بتانا ہے جو ابھی میں نے بتایا نا آپ کو. مثلا آپ کو کہنا فعلا، واحد مذکر غائب کا سیگا ہے. واحد مذکر غائب. واحد مذکر، تین چیزیں اس میں ہے، واحد مذکر غائب. اس کے بعد آپ کو بتانا اس میں علامات فعل کیا ہے؟ ہوا. کیا ہے؟ ایسے ہی فعلا، تسنیہ مذکر غائب، تین چیزیں. اس میں علامت فعل کیا؟ الف. کیا؟ وہی الف جو ہما پر دلالت کرتا ہے. اصل تو ہے نا روٹ ورڈز ہے فا عین لام. روٹ ورڈز کیا ہے؟ تو الف کہاں سے آ گیا؟ یہ علامات فاعل ہے، علامات، اور وہ دلالت کرتا ہے ہما پر. کس پر؟ یہ ٹھیک بول رہے ہیں. تو وہ دلالت کرتا ہے ہما پر، لیکن اصل یہاں الف. کیا؟ ایسے ہی فالو، اس میں واو ہے، اس کو واو جمع بھی کہتے ہیں نا، تو وہ ہے ہم. ٹھیک ہے. اسی طریقے سے آپ سب پر غور کریں گے. آسان ہے نا یہ. تأمل ما یلی، غور کیجئے ما ان چیزوں پر، یلی جو آگے آ رہی ہے، جو آگے آ رہی ہے. میں گروپ میں انشاءاللہ شام کو ڈال دوں گا. جو علامات فاعل ہے نا یہ، اس کو آپ کل کاپی میں نوٹ کر کے لائیں. اسی طریقے سے فعلتما کہتے ہیں آنے والی عبارت پر غور کیجئے نا. فعلتما کون سا سیگا ہے؟ یا حامد و یا خالد انتما کتبتما. اے حامد اور اے خالد، انتما کتبتما، تم دونوں نے لکھا. تم دونوں نے. تو کتبتما کون سا سیگا ہے؟ تسنیہ مذکر حاضر. یہ مؤنث بھی ہو سکتا ہے نا، تو لیکن چونکہ یہاں خالد اور حامد اس لیے آپ نے مذکر کہہ دیا. یا سعاد و یا مریم، اے سعاد اور مریم، انتما کتبتما، تم دونوں نے لکھا. دیکھیے یہ کتبتما مذکر کے لیے بھی ہے تسنیہ، اور مؤنث کے لیے بھی ہے مگر تسنیہ. یہی آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں آپ سمجھے ہیں کہ نہیں سیگوں کو، کہ مذکر مؤنث یعنی تسنیہ مذکر حاضر، تسنیہ مؤنث حاضر، دونوں کے لیے سیگا ایک ہی آتا ہے. دونوں کے لیے سیگا ہے نا. کتبتما مذکر کے لیے بھی اور کتبتما مؤنث کے لیے بھی. ایسے فعلتو، یہ بھی مذکر واحد متکلم اور مؤنث واحد متکلم. انا حامد، میں حامد ہوں. انا ذهبت الى المدرسہ، میں کہاں گیا؟ مدرسہ. انا سعاد، سعاد کہتی ہے میں سعاد ہوں. انا ذهبت الى المدرسہ، میں کہاں گئی؟ تو اس میں یہی مشق ہے کہ تسنیہ کے دو سیگے حاضر کے، مگر تسنیہ کے دو سیگے حاضر والے مذکر کے لیے بھی آتے ہیں اور مؤنث کے لیے. ایسے واحد متکلم مذکر کے لیے بھی اور ایسے جمع متکلم، یہ دو کے لیے بھی، تین کے لیے بھی، مذکر کے لیے بھی، مؤنث کے لیے بھی. فعلنا انا خالد وہذا اخی، میں خالد ہوں اور یہ میرا باہی ہے. نحن حفظنا الدرس، ہم نے سبق یاد کیا. ہم نے سبق یاد کیا. دیکھیے نحن یہاں دو ہے نا، یہ دو، تو دو کے لیے بھی کیا گیا؟ نحن. انا خالد وہذا اخی وذالک زمیلی، یہ خالد یہ میرا باہی اور وہ میرا ساتھی. کتنے ہو گئے؟ تین. نحن حفظنا الدرس، ہم سب نے کیا کیا؟ سبق یاد کیا. تو یہاں دیکھیے مذکر تسنیہ کو لائے ہے نا، اور حفظنا کہا. پھر جمع مذکر کو لائے تب بھی حفظنا کہا. اب تسنیہ مؤنث کو لائیں گے تب بھی حفظنا ہوگا. پھر جمع مؤنث لائیں گے تب بھی کیا ہوگا؟ پتا چلا کہ جمع متکلم کا صیغہ تسنیہ مذکر مؤنث کے لیے بھی آتا ہے، تسنیہ مؤنث اور جمع کے لیے. تسنیہ مذکر مؤنث، تسنیہ یہ جمع مذکر مؤنث، جمع سب کے لیے آتا ہے. انا عائشۃ وہذا وہذہ اختی، اوپر والا انا عائشہ
मैं आयशा हूँ, वहाजा उख्ती, और ये मेरी बहन है। नहनु हफिज़ना दर्स, हमने सबक याद किया। अब जमा, अना आयशा वहाज़िही उख्ती व तिलका ज़मीलती, ऊपर था ज़ालिका ज़मीली, तो देखो मुज़क्कर मुअन्नस का फर्क। व तिलका ज़मीलती, और वो मेरी सहेली है, साथी है। नहनु हफिज़ना दर्स, हम सब ने क्या किया, सबक याद किया। उसके बाद देखिए तमारीन, इमलाइल फरागा, खाली जगहों को भरिए, फी मा यली, जो आ रही है, बिवज़्इ सिग़िल फ़िअलिल माज़ी, फ़िअल माज़ी के सीगे के साथ, फ़िअल माज़ी के, तो जो आगे खाली जगह है ना, इनमें आपने मुनासिब फ़िअल माज़ी को रखना है, मुनासिब फ़िअल माज़ी को रखना है। अल बिन्तु अद-दर्स, लड़की सबक, तो क्या आएगा, हाँ, अल बिन्तु हफिज़तिद दर्स। अस्साकिन इज़ा हुर्रिका हुर्रिका बिल कसरा, तो हफिज़त था असल में, आगे मिलाने के लिए ज़ेर देते किसी भी साकिन को। अल औलादु लइबू फिल मैदान, ठीक है। अंत शरिबत शाय, अंति अगर होता तो फिर शरिबती, तो यहां अंत शरिबत शाय, ये बदल सकते हैं आप सीखे। अना क़रअतुर रिसालत, अना, ऐसे ही अंतुन्ना लबिस्तुन्नल मलाबिस, तुम सब ने, औरतों ने लिबास पहना। अंतुम खरजतुम मिनल फस्ल, तुम सब मर्द, तुम सब लड़के क्लास से निकले। नहनु, देखिए यहां मुज़क्कर भी आ सकता है, मुअन्नस भी। नहनु ज़हबना इलल मदरसा। हुन्ना मिनस सफर, हुन्ना रजअना मिनस सफर, वो सब औरतें सफर से लौट गई है, रजअना। अंतुमा अकलतुमल फाकिहा, फवाकिहा, ये मुज़क्कर भी हो सकता है, मुअन्नस भी। अंतुमा, तुम दो मर्दों ने, तुम दो औरतों ने, अकलतुमा, खाए हैं, अल फवाकिहा, मेवे। हुआ लिल हज ज़हबा इलल हज, ठीक है। हुआ खरज, चलो ठीक है, वर इला साथ मिलाना पड़ेगा यहाँ। हुआ खरज लिल हज, वो हज के लिए निकला, वो हज के लिए। अश्शाबानी, दो नौजवान, क्या, नसरा अज़्ज़ईब, मदद की कमजोर आदमी की, मदद की। नहनु अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल, नहनु नअबुदुल्लाह, नहनु, ये अबदना भी, हाँ माजी है, मगर हाँ माजी, तो नाबुदु को मुजारे। नहनु अबदनल्लाह अज़्ज़ व जल्ल, हम सब ने अल्लाह ताला की क्या की, इबादत की। इसका मतलब समझ रहे हैं आप। कहते सहिल जुमल आतियता बितगयीर सिग़िल अफ़आल, कहते हैं सही कीजिए आने वाले जुमलों को अफ़आल सीगों को बदल कर, अफ़आल सीगों को, यानी जो यहाँ अफ़आल है ना, तो उनको बदल कर जुमले को दुरुस्त करना है। मसलन यहाँ लिखा है हुमा फ़ालत, गलत है ना, हुमा तस्निया और फ़ालत वाहिद मुअन्नस है, तो हुमा फ़अल फ़ालता, क्या आएगा, फ़ालत फ़ालता, उन दो ने किया, है ना, हुमा फ़ालता, या हुमा फ़ालता ही आएगा बस, या हुमा फ़ाला, हुमा फ़ाला, यानी यहाँ मुज़क्कर या मुअन्नस हुमा है ना, तस्निया मुज़क्कर या तस्निया मुअन्नस। नंबर 2, हुम नसरा, हुम, तो हुम नसरू, हुम। हुन्ना कतबा, हुन्ना कतबना, हुन्ना कतबना। अंत ज़लमू, क्या आएगा, अंत ज़लमता। अंत अकलना, क्या आएगा, अंत अकलती। अंतुमा दखलतुमा, अंतुमा दखलतुमा, यह है अंतुम दखल, हाँ यहाँ क्या आएगा, अंतुमा दखल, दखलता, दखलत, दखलता, दखलत, तो अंतुमा नहीं, गलत हो गया, कहां से, हुमा दखलता, हुमा दखलत, दखलता, हुमा दखलता, वो दोनों औरतें दाखिल हो गई। दखलत दखलता, वो दोनों औरतें दाखिल हो गई। नहनु खरजतुम, नहनु खरजतुम, तो क्या आएगा, नहनु खरजना। हुमा समिअता, हुमा, हुआ
हुआ समिअतुमा, तो क्या आएगा अंतुमा समिअतुमा, अंतुमा समिअतुमा, अंतुमा समिअतुमा। आगे अंतुमा जलस्तु, क्या आएगा अना जलस्तु, अना। ऐसे हिया शरिबतुन, हिया तो क्या आएगा हिया शरिबत, हिया शरिबत। तर्जिमिल जुमल आतियत, आने वाले जुमलों का तर्जुमा कीजिए। तर्जिम अल जुमल आतियत, आने वाले जुमलों का तर्जुमा कीजिए। तो ज़हबा वो गया, ज़हबत वो गई, ज़हबता तू गया, ज़हबती वो नहीं तू गई, ज़हबतु मैं गया। नसरा वो दो मर्दों ने मदद की, या उन दो मर्दों ने, नसरता उन दो औरतों ने, नसरत नसरता, नसरतुमा तुम दो मर्दों ने, तुम दो औरतों ने, अबदू उन सब मर्दों ने, अबदना उन सब औरतों ने, अबदतुम तुम सब मर्दों ने, अबदतुन तुम सब औरतों ने। सर्रिफिल अफ़ाल आतियत, आने वाले अफ़ाल की गर्दान कीजिए। क्या करना है गर्दान। फतह पूरी गर्दान, खोलना। ज़रबा मारना, नसरा समिया करुमा इज्जत करना, हसीबा काफी होना या गुमान करना, इसके माने आते हैं।